बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी की वफ़ात। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 लड़कियों में सबसे बड़ी लड़की हज़रत ज़ैनब थीं। उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर बहुत सी मुसीबतें झेलीं और हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लड़के तो थे नहीं, इसलिए जब लड़के ना हों तो घर की बड़ी लड़की ही पूरे घर वालों का एक सहारा बनती है। ये उस वक्त की बात है जब अभी बात की 3 लड़कियों में से कोई भी नहीं था, सिर्फ हज़रत ज़ैनब ही थी और वो भी बहुत छोटी। एक दिन हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त मक्का के लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देने के लिए निकले। एक सहाबी फरमाते हैं, मैं उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुआ था, लेकिन मैं दूर खड़ा मोहम्मद साहब की हालत देख रहा था कि वो काबा के पास काफिरों की एक जमात को समझा रहे थे और वो सब गैर मुस्लिम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ा रहे थे। कोई उन्हें पीछे से धक्का देता तो कोई उनके चेहरे पर थूक देता, कोई मिट्टी उठाकर उनके सर पर डाल देता तो कोई उन्हें ज़मीन पर धक्का देकर गिरा देता। लेकिन मोहम्मद साहब बराबर लोगों को समझाए जा रहे थे कि ऐ मेरे भाइयों, मेरी बात मान जाओ, मैं तुम्हारे फ़ायदे की बात कर रहा हूँ, तुम एक अल्लाह को अपना खुदा मान लो, कामयाब हो जाओगे। वो साहबी कहते हैं, मैं शाम तक यही मंजर देखता रहा। फिर मोहम्मद साहब किस कदर परेशान होकर लोगों को समझा रहे थे, लेकिन कोई भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं हो रहा। शाम को वो बेचारे मोहम्मद साहब खामोशी से अपने घर की तरफ वापस चल दिए। जब हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब के वक्त अपने घर पहुँचे तो अपने घर का दरवाज़ा खटखटाया। हज़रत ज़ैनब ने आकर दरवाज़े को खोला तो देखा कि मेरे बाप की हालत इतनी बुरी हो चुकी है, किसी ने तो उन पर थूका है, किसी ने उनके चेहरे पर तमाचा मारा है, किसी ने उनके ऊपर मिट्टी फेंकी है, उनके कपड़े बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान दरवाजे पर खड़े हैं। बाप की ये हालत देखकर बेटी ज़ैनब का दिल पसीज गया, लेकिन बेटी ने अपने बाप के सामने अपने आंसुओं पर काबू किया और खामोशी से अफसोस की निगाहों से अपने बाप को देखने लगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ए बेटी, जाओ किसी बर्तन में पानी भर कर लाओ ताकि मैं अपने हाथ पैर धो लूँ। हज़रत ज़ैनब एक बर्तन में पानी भरकर ले आईं और हुजूर के हाथों पर पानी डालने लगीं। हज़रत ज़ैनब पानी डालती जा रही थी और बाप की ये हालत देखकर रोती जा रही थी कि शायद वो दिल ही दिल में कह रही हूँ कि ए काश हमारा कोई बड़ा भाई होता तो आज हमारे लिए सहारा बनता, मेरे बूढ़े बाप की मदद करता और इन जालिमों से मेरे बाप को बचाता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बेटी को इस कदर रोता हुआ देखा तो अपनी बेटी ज़ैनब के सर पर हाथ रखकर हाथ फेरते हुए प्यार से कहा कि ऐ मेरी प्यारी बेटी, तू परेशान ना हो, देखना एक दिन ऐसा आएगा कि तेरे बाप का कलमा दुनिया के हर घर तक पहुँचेगा, और अगर कोई इंसान 7 समंदर पार भी रहता होगा तो उस तक तेरे बाप का ये कलमा पहुँच कर रहेगा। यह मेरे अल्लाह का मुझसे वादा है। हज़रत ज़ैनब बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। हमारे हुजूर का सारा हुस्न उतरकर हज़रत ज़ैनब के अंदर आ गया था, इसलिए अब मक्का के बहुत से शरीफ नौजवान लड़के हज़रत ज़ैनब से शादी करना चाहते थे।
अभी हमारे हुजूर को नबी नहीं बनाया गया था, इसलिए मक्का वाले हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और अमानतदारी की वजह से उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। एक रात में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीबी हज़रत खदीजा से कहा कि ए खदीजा, पूरे मोहल्ले में अबुल आस लड़का बहुत पसंद है, वो बहुत ही शरीफ और नेक लड़का है। मैं चाहता हूँ कि अपनी बड़ी बेटी ज़ैनब का रिश्ता अबुल आस के साथ कर दिया जाए। हज़रत खदीजा ने कहा, हाँ मुझे भी वो पसंद है। और उसके बाद फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबुल आस के बाप से बात की और अपनी बेटी ज़ैनब की शादी अबुल आस के साथ कर दी। शादी के कुछ ही सालों के बाद हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से नबुव्वत का नूर अता कर दिया गया और अल्लाह की तरफ से हुक्म हो गया कि आप इन गैर मुस्लिमों को जाकर दीन की बातें समझाओ और इनको बतलाओ कि इस दुनिया को बनाने वाला सिर्फ़ एक अल्लाह है, उसी ने इस सारी कायनात को बनाया है और वही सबका माबूद है। इसके सिवा किसी की इबादत ना करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बातें मक्का वालों को समझाना शुरू की तो सारे मक्का वाले आपके दुश्मन बन गए और आपको तरह तरह से परेशान करने लगे। यहाँ तक कि मक्का वाले एक दिन टोली बनाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अबुल आस के घर पहुँचे और कहा, ए अबुल आस, तुम मोहम्मद की लड़की को तलाक दे दो। हम चाहते हैं कि मोहम्मद को इस कदर तकलीफ़ दें कि उनकी लड़कियों को और उनके घर वालों को इतना परेशान करें कि वो मजबूर होकर ये कलमा पढ़ने की दावत देना छोड़ दें और हमारे माबूदों को बुरा भला ना कहें। अबुल आस उस वक्त तक मुसलमान नहीं थे, लेकिन फिर भी मक्का वालों को जवाब दिया कि ए मक्का वालों, मेरी ज़ैनब बहुत अच्छी है और अगर मुझे सारी दुनिया की औरतें दे दी जाएं, फिर भी मैं अपनी ज़ैनब को नहीं छोड़ूंगा। मेरे साथ उसका बर्ताव इतना ज़्यादा अच्छा है कि शायद दूसरी औरतें मुझे ऐसा सुकून ना दे सकें। इसलिए मैं मरना तो गवारा करूंगा, लेकिन अपनी ज़ैनब को कभी भी नहीं छोड़ूंगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर हुई कि अबुल आस ने मक्का वालों के मुताबले पर ये जवाब दिया है कि मैं अपनी ज़ैनब को कभी नहीं छोड़ूंगा। तो ये सुनकर हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई और वो आपने अबुल आस की हिम्मत की तारीफ़ भी की। मेरे प्यारे दोस्तों, इसी तरह धीरे धीरे वक्त गुज़रता चला गया। मक्का वाले हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देने में कोई भी कसर नहीं छोड़ते। यहाँ तक कि मजबूर होकर हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के तरफ हिजरत फरमाई, लेकिन हुजूर की बेटी ज़ैनब अभी भी मक्का में ही अपने शौहर अबुल आस के साथ ही रहती थी। हज़रत ज़ैनब मुसलमान हो चुकी थी, लेकिन अबुल आस अभी भी मुसलमान नहीं हुए थे और उस वक्त तक गैर मुस्लिम के साथ निकाह में रहने से मना नहीं किया गया था। इसलिए हज़रत ज़ैनब ने अपने शौहर अबुल आस के साथ उनके घर में ही रहती थीं और अपने शौहर की खिदमत किया करती थीं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी जो शादीशुदा बहनें ये वीडियो देख रही हैं, उनको एक बात का अंदाज़ा बहुत अच्छी तरह होगा कि जब भी किसी लड़की की शादी होती है तो उसकी माँ अपने कीमती गहनों और सोने चांदी के हारों से कोई न कोई कीमती हार अपनी लड़की को दहेज के तौर पर देती हैं और शायद वो हार
उस लड़की को अपने सारे दहेज में सबसे ज़्यादा पसंद होता है, क्योंकि वो उसकी प्यारी माँ का एक कीमती निशानी होती है। तो ऐसा ही हमारे हुजूर की बेटी हज़रत ज़ैनब के साथ हुआ था कि जब उनकी शादी हुई थी तो उनकी माँ हज़रत खदीजा ने एक बहुत ही कीमती हार अपनी बेटी को दहेज में दिया, और कुछ दिनों के बाद हज़रत खदीजा की वफ़ात हो गई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना आ गए। तो एक जंग हुई और उस जंग का नाम जंग बदर था। उस जंग में दो ऐसे लोग भी आए थे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ना तो नहीं चाहते थे, बल्कि मक्का वालों के बहुत ज़्यादा कहने पर उनको इस जंग में आना पड़ा था। उनमें एक तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा हज़रत अब्बास थे, और दूसरे हुजूर के दामाद हज़रत अबुल आस थे। इस जंग में मुसलमानों की जीत हुई, फिर भी बहुत से गैर मुस्लिम को कैदी बनाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया। उन कैदियों में हुजूर के दामाद हज़रत अबुल आस भी थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद को देखा तो खामोश रहे और लोगों से कुछ भी ना कहा। 3 दिनों के बाद इन कैदियों को छुड़ाने के लिए मक्का की तरफ से उनके घर वालों ने बहुत से पैसे और ज़ेवरात भेजे ताकि अपने घर के कैदियों को आज़ाद कर सकें। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए थे। इतनी ही देर में एक सहाबी किसी कपड़े में कुछ लपेट कर लाए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखते हुए कहा कि ए अल्लाह के नबी, ये आपके दामाद अबुल आस को छुड़ाने के लिए मक्का की तरफ से किसी ने कुछ भेजा है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कपड़े को खोल कर देखा तो उसे देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों से आंसू बहने लगे, क्योंकि उन्होंने देखा कि उस कपड़े के अंदर वो हार था जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत खदीजा ने अपनी बड़ी बेटी हज़रत ज़ैनब को दिया था। उस हार को हाथ में लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत देर तक रोते रहे और अपनी बेटी को याद करते रहे। सहाबा इकराम समझ गए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना क्यों रो रहे हैं। आखिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से कहा कि ए मेरे साथियों, अबुल आस मेरा दामाद है, लेकिन मैं तुम्हारे सामने कोई भी सिफारिश नहीं करूँगा कि तुम उसको छोड़ो। बस मेरी ख्वाहिश है कि तुम मेरी बेटी का हार उसे वापस कर दो और अबुल आस दामाद को भी आज़ाद कर दो। सहाबा इकराम ने एक आवाज़ होकर कहा कि ए अल्लाह के रसूल, आप हमारे पेशवा और हाकिम हैं। आप जो फैसला करेंगे वो हमारे सर आँखों पर है और हमें आपके फैसले बिल्कुल ही मंजूर हैं। फिर हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद अबुल आस को अपने पास बुलाया और कहा, तुम मक्का पहुँचते ही मेरी बेटी हज़रत ज़ैनब को मेरे पास मदीना भेज देना। उनके दामाद अब्दुल आस ने कहा कि ठीक है, आप परेशान ना होइए, मैं पहुँचते ही हज़रत ज़ैनब को मदीना रवाना कर दूंगा। फिर अब्दुल आस वो हार लेकर मक्का की तरफ चल दिए। मक्का पहुंचकर अबुल आस ने अपना एक वादा निभाया और उसी शाम को हज़रत ज़ैनब को एक ऊँट पर बिठाकर अपने एक रिश्तेदार अहबार बिन अस्वद के साथ मदीना की तरफ रवाना कर दिया। हज़रत अहबार अपने घोड़े पर बैठे रहे और हज़रत ज़ैनब ऊँट पर बैठकर मदीना की तरफ चलने लगी। जाते जाते अबुल आस ने हज़रत अहबार से कहा कि अहबार, तुमको तो पता है कि मेरे सबसे भरोसेमंद इंसान हो और तुम्हें पता है कि मैं अपनी हज़रत ज़ैनब से कितनी ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, इसलिए ये गैर मुस्लिम मेरी
زینب کو روکنا چاہے تو تم اپنی جان کو داؤں پر لگا دینا، لیکن میری زینب کو کچھ بھی نہیں ہونے دینا۔ حضرت ایوار نے ابو العاص سے کہا کہ آپ بالکل بھی پریشان نہ ہوں، چاہے کچھ بھی ہو جائے میں زینب کو صحیح سلامت مدینہ پہنچا کر ہی رہوں گا۔ پھر حضرت ایوار نے اپنا تیر کمان لیا اور گھوڑے پر بیٹھ کر حضرت زینب کے ساتھ چلنے لگے۔ حضرت زینب اس دنوں حمل سے تھیں، ان کے پیٹ میں ابو العاص کا بچہ تھا۔ مکہ والوں کو جیسے ہی خبر ہوئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب مدینہ کی طرف ہجرت کر کے جا رہی ہیں تو وہ اپنی تلواریں لے کر ان کو روکنے کے لیے نکل پڑے۔ مکہ سے کچھ ہی دور جا کر بہت زیادہ لڑائی ہونے لگی۔ مکہ کے کافروں نے حضرت زینب کو کوئی چیز اتنی تیز ماری کہ وہ اسی جگہ گر پڑیں اور ان کے پیٹ کا بچہ باہر نکل آیا۔ حضرت ایوار جو ابھی تک کافروں کا مقابلہ کر رہے تھے، جب انہوں نے حضرت زینب کی یہ حالت دیکھی تو اپنی تلوار نکال کر پورے زوروں کے ساتھ کافروں کا مقابلہ کیا اور انہیں پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ یہ کافر مکہ واپس لوٹ گئے۔ حضرت زینب کی حالت بہت ہی زیادہ خراب ہو چکی تھی، بچہ گرنے کی وجہ سے ان کی حالت بڑھتی جا رہی تھی۔ حضرت ایوار نے کسی طرح ان کو حضرت زینب کو اونٹ پر سوار کیا اور بہت تیزی سے مدینہ کی طرف چل دیے۔ 2 دنوں کے سفر کے بعد حضرت زینب اپنے باپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچی۔ اپنی سب سے لاڈلی بیٹی زینب کو دیکھ کر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ خوش ہوئے، لیکن زینب کے بہت زیادہ چوٹ لگ چکی تھی، اس لیے ان کی فوراً دوا علاج کا انتظام کیا گیا۔ 1 ہفتے کے بعد حضرت زینب کی طبیعت ٹھیک ہو گئی اور وہ ایک دم تندرست اور ٹھیک اور اچھی ہو گئیں۔ دوستو، اس واقعے کے محض 4 سال کے بعد ہی سن 6 ہجری میں آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابو العاص کاروبار کے لیے شام شہر کی طرف سے مکہ والوں کا بہت سا سامان لے کر مکہ کی طرف واپس ہو رہے تھے کہ راستے میں انہیں کچھ مسلمانوں نے پکڑ لیا اور ان کا سامان ضبط کر لیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابو العاص کو کچھ بھی نہ کہا اور ان کو جانے دیا۔ ابو العاص اپنے مکہ نہ جا کر سیدھے آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ پہنچے، اور حضور کی بیٹی ابو العاص کی بیوی حضرت زینب کو جیسے ہی خبر ہوئی کہ میرے شوہر مدینہ پہنچے ہیں تو انہیں ڈر ہوا کہ کہیں کوئی مسلمان ان کو قتل نہ کر دے۔ اس لیے صبح کی نماز کے وقت جب آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پر فجر کی نماز پڑھا رہے تھے تو حضرت زینب نے کمرے کے اندر سے تیز آواز میں پکار کر کہا، صحابہ اکرام کہ اے لوگو، میں اپنے شوہر ابو العاص کو پناہ دیتی ہوں، اس لیے اب کوئی انہیں قتل نہیں کر سکتا۔ یہ آواز سن کر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ پر رک گئے، لیکن آگے بڑھ کر نماز پڑھائی اور صحابہ اکرام سے پوچھا، کیا تم لوگوں نے ابھی وہ آواز سنی تھی جو میں نے سنی کہ حضرت زینب کہہ رہی تھی کہ میں اپنے شوہر ابو العاص کو پناہ دیتی ہوں؟ خدا کی قسم مجھے اس بارے میں کوئی خبر نہیں کہ میری زینب سے اس سلسلے میں کوئی بھی بات بھی نہیں ہوئی ہے۔ زینب نے یہ فیصلہ خود ہی اس بات کا اعلان کیا ہے، تو کیا تم لوگوں نے بھی ابھی یہ آواز سنی؟ سارے ہی صحابہ اکرام نے کہا، ہاں اللہ کے رسول، ہم نے بھی سنا جو حضرت زینب نے کہا اور ہم اس پر راضی ہیں۔ سبھی صحابہ اکرام کا یہ جواب سن کر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تشریف لائے اور کہا کہ اپنی بیٹی زینب کو بلا کر کہا کہ اے زینب، اپنے شوہر ابو العاص کا خیال رکھنا اور انہیں کسی بھی چیز کی کمی نہ ہونے دینا، لیکن اس بات کا خیال رکھنا کہ اس کے ساتھ لیٹنا نہیں۔
کیونکہ جب تک وہ مسلمان نہیں ہو جاتا تم اس کے لیے حلال نہیں ہو۔ حضرت زینب نے جواب دیا کہ اے ابا جان، ان کا بہت سارا سامان آپ کے کچھ صحابہ اکرام نے ضبط کر لیا ہے، اس لیے وہ اپنا مال لینے آئے ہیں۔ تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر صحابہ اکرام سے جا کے فرمایا کہ اے میرے ساتھیو، اس آدمی یعنی کہ ان کے داماد عبدالعاص کا سامان میرے ساتھ جو رشتہ ہے وہ تو تم جانتے ہی ہو، اور آج جو مال تمہارے ہاتھ لگ گیا ہے وہ تمہارے لیے اللہ کی عطا ہے اور تم اس کے مالک ہو، لیکن میں چاہتا ہوں تم لوگ اس آدمی پر ایک احسان کرو اور اسے اس کا مال واپس کر دو۔ لیکن اگر تم انکار کرتے ہو اور مال واپس نہیں کرتے ہو، یہ تمہاری مرضی ہے، کیونکہ تم اس مال کے زیادہ حقدار ہو۔ سبھی صحابہ اکرام نے کہا کہ نہیں اے اللہ کے رسول، جو آپ کو پسند ہے وہی ہماری مرضی ہے، اس لیے ہم آپ کے داماد ابوالعاص کا سارا مال واپس کرتے ہیں۔ اور پھر ابوالعاص اپنا سارا مال لے کر مکہ پہنچے، اور جتنے لوگوں نے انہوں نے جتنا قرضہ لے رکھا تھا ہر ایک کو اس کی ایک چیز واپس کر دی۔ پھر دوپہر کے وقت مکہ میں کھڑے ہو کر لوگوں سے پوچھا کہ اے لوگوں، اب کسی کا مجھ پر کوئی قرض تو نہیں بچا؟ اگر کسی کا قرض مجھ پر بچا ہو تو مجھ کو بتا دو۔ لوگوں نے جواب دیا کہ اے ابوالعاص، اللہ تیرا بھلا کرے، تو بڑا ہی نیک اور حساب کا بڑا پکا آدمی ہے، تو نے ہم سبھی لوگوں سے لی ایک ایک چیز واپس کر دی۔ یہ باتیں سن کر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابوالعاص نے تیز آواز سے کلمہ پڑھا اور کہا کہ اب میں مسلمان ہوتا ہوں۔ یہی مال مجھے مسلمان ہونے سے روکتا تھا کہ کہیں تم یہ نہ کہنے لگو کہ میں اس وجہ سے مسلمان ہو گیا تاکہ مجھے تمہارا مال واپس نہ کرنا پڑے، لیکن آج میں نے تم سب کا مال واپس کر دیا، اور اب میں مسلمان ہو کر اپنی بیوی حضرت زینب کے پاس مدینہ واپس جا رہا ہوں۔ اتنا کہہ کر حضرت ابوالعاص مدینہ کی طرف چل دیے۔ جب مدینہ پہنچے تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی ملاقات کی اور آپ نے مسلمان ہونے کے بارے میں بتایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر ہوئی کہ میرے داماد ابوالعاص مسلمان ہو گئے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ خوشی ہوئی، اور آپ نے اپنی بیٹی حضرت زینب سے کہا کہ اے زینب، اب تم اپنے شوہر ابوالعاص کے ساتھ رہ سکتے ہو۔ حضرت ابوالعاص نے مدینہ میں ہی اپنا ایک گھر بنوایا اور اپنی بیوی حضرت زینب کو اپنے گھر لے جا کر رہنے لگے۔ حضرت زینب کی جدائی میں وہ بہت ہی زیادہ پریشان رہتے تھے۔ آج 6 سال بعد انہیں اپنی سب سے محبوب بیوی حضرت زینب کا ملاقات کا موقع ملا تھا۔ دونوں میاں بیوی خوشی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگے۔ وقت گزرتا گیا، لیکن شاید قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ حافظ ابن کثیر نے اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ حضرت زینب کو ہجرت کے موقع پر کافروں کے مارنے پر جو چوٹ لگی تھی وہ آج 8 سالوں کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہوئی تھی، اس لیے اسی چوٹ میں حضرت زینب کی شہادت ہوئی۔ حافظ ابن کثیر نے حضرت زینب کو شہید لکھا ہے۔ صرف 2 سال اپنے شوہر ابوالعاص کے ساتھ رہ کر حضرت زینب مدینہ رہ سکیں اور پھر اپنے اللہ کے پاس چلی گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر ہوئی کہ میری بیٹی زینب کی وفات ہو گئی ہے تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان ہوئے اور عورتوں کو حکم دیا کہ میری بیٹی کو نہلانے کا انتظام کیا جائے۔
جب مدینہ کی عورتیں حضرت زینب کو نہلا چکیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر کی گئی کہ آپ نے اپنا تہبند نکال کر اپنی بیٹی زینب کے لیے بھجوایا اور فرمایا اسے کفن کے اندر پہنا دینا۔ ایک صحابیہ عورت فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلا کر کہا کہ میری بیٹی زینب کو اچھی طرح کفن پہنانا۔ غسل و کفن کے بعد جب نماز جنازہ پڑھانے کے لیے حضرت زینب کو لایا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اپنی بیٹی کی نماز جنازہ پڑھائی اور اس کے بعد قبر میں اتارنے کے لیے خود ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اترے اور حضرت زینب کے شوہر ابو العاص کو نیچے قبر میں بلایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیٹی کی وفات کا غم بہت زیادہ تھا لیکن برداشت کیے جا رہے تھے۔ آخر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی زینب کو ہاتھ میں لے کر قبر میں رکھا تو اپنے آنسوؤں کو روک نہ سکے اور زار و قطار رونے لگے۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روتے ہوئے فرمایا کہ اے میری بیٹی زینب، میری پیاری بیٹی زینب، میری لڑکیوں میں سب سے اچھی بیٹی زینب تھی، اسے میری خاطر بہت زیادہ تکلیف دی گئی، دشمنوں